बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। और इस वक्त की जो इस्लामाबाद की सबसे जो बड़ी खबर है वो है जस्टिस काजी फाइज ईसा का फैसला आ चुका। उसमें जजेस अपना जो माइंड है वो डिस्क्लोज कर चुके, वो अपना हुक्म सुना चुके। उसके बाद अब उस पर बहस का एक सिलसिला चल निकला है। जो हुकूमती हामी हैं उस फैसले में से वो नुकात निकाल रहे हैं जो उनको फेवर करते हैं, जबकि जस्टिस काजी फाइज ईसा के हामी या जो दीगर मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी या वो वकला जो प्रो थे जस्टिस काजी फाइज ईसा के, जो सदारती रेफरेंस के ख़िलाफ़ थे, वो उन नुकात पर भंगड़े और खुशियाँ मना रहे हैं जो हुकूमत को नुकसान जिस पे पहुँच रहा है, जो हुकूमत के अगेंस्ट बातें जा रही हैं। लेकिन इस पे जो फैक्चुअली है, जो रिपोर्टिंग हुई है, वो भी बड़ी हैरान कुन है। बाद जगहों पे कुछ रिपोर्टर्स ने खबर नहीं दी, लेकिन उनके दफातर ने वो अपनी मर्ज़ी का जुमला, अपनी मर्ज़ी, अपनी मंशा के मुताबिक, अपनी दिल को तस्कीन देने के लिए वो जुमला निकाला और उसको स्क्रीनशॉट बने और उसके बाद वो खबर ब्रेक हुई और रिपोर्टर बाद में डिनाई कर गया कि ये मैंने खबर नहीं दी थी, लेकिन वो खबर वायरल हुई है। इवन के मरीम नवाज साहिबा ने उसको ट्वीट भी कर दिया, जिसके बाद एक बड़ी बहस चली और अभी भी ये सिलसिला है वो रुकने नहीं पा रहा। एक बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं जो अक्सर हुकूमतें बनने और आने और जाने की खबरें दिया करते हैं। उन्होंने भी कुछ जो ट्वीट किए वो ऐसे ट्वीट थे जो जजेस ने कहना कुछ और था, वो पोर्शन कुछ और था, लेकिन उन्होंने उस पर बात की। साकिब बशीर साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। रात इन्होंने मुकम्मल फ़ैसला भी पढ़ा, अपना वीलॉग भी किया। और सबसे पहले तो हम इनसे फ़ैसले के मतलब एक जान लेते हैं कि अगर वो हमें शॉर्ट ब्रीफ कर सकें आपकी समझने के लिए कि बेसिकली हुकूमत ने उसमें मांगा क्या था और फैसला क्या आया, और जस्टिस काजी फाइज ईसा ने क्या मांगा था और उनसे मतलब क्या फैसला आया, वो बताइएगा जी थोड़ा सा। फयाज, जो फैसला है उसमें मैं समझता हूँ कि हुकूमत के लिए भी कुछ ना कुछ रिलीफ है और हुकूमत भी इसीलिए कह सकती है या कह रही है कि हमने जो कहा वो माना गया। लेकिन मजमूई तौर पर जो काजी फाइज ईसा हैं वो मेरे ख्याल में इस सारे केस में क्लियर होते हमें नज़र आ रहे हैं। उनकी जो वाइफ है उनकी हद तक FBI को ये कहा गया है कि वो FBI इस मामले को देखेगी और उन पर जो है वो FBI जब मामला देखेगी तो उनका जो अपील का राइट है उसको भी रखा गया है। वो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जो जितने भी तकरीबन 5-6 फोरम बनते हैं वो उनके पास मौजूद होंगे। लेकिन इसमें अगर किसी जगह पे कोई मिसकंडक्ट का मामला हुआ तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस मामले को देखेगी। अब हुकूमत को क्या मिला? एक तो एसेट रिकवरी यूनिट, उसकी तश्कील को दुरुस्त करार दे दिया गया। शहजाद अकबर की जो तकर्री थी उसको दुरुस्त करार दे दिया गया। इसके अलावा जो प्राइवेसी का मामला था कि प्राइवेसी को उसको हिट किया गया, या कोई जासूसी का जो एलिमेंट था ख़ास तौर पे उस जो दरख्वास्त थी काजी फाइज ईसा की वो भी इसमें तकरीबन मुस्तरद कर दी गई। लेकिन सिर्फ इस हद तक अदालत ने कहा कि जो मीन्स इस्तेमाल किए गए इसके लिए वो शायद गैर कानूनी जो है वो किए गए। दूसरी तरफ काजी फाइज ईसा का जो के खिलाफ जो रेफरेंस था वो कालअदम करार दे दिया गया है। मनी लॉन्ड्रिंग का जो उन पर चार्ज था उसको भी अदालत ने मुस्तरद कर दिया है। जो इसके अलावा जो एसेट डिक्लेरेशन का जो मामला था उसको भी अदालत ने ये कहा है कि वो जो क्योंकि वो फाइलर हैं और इनकी ज़ेर कफालत भी नहीं है इसलिए उसको डिक्लेयर करना ज़रूरी नहीं था। ठीक है, ये जो है ना ओवरव्यू है इस सारे फैसले का। अच्छा, ये तो हो गया जी एक ओवरव्यू उन्होंने दे दिया जिसमें उन्होंने बताया कि जस्टिस काजी फाइज ईसा से मुतालिक और हुकूमत को इसमें से क्या मिला। अब हम बात कर लेते हैं जो इसकी रिपोर्टिंग हुई है, क्या वजह है कि उसमें अबहाम क्यों दिखाई हमें दे रहा है, लोगों को मुख्तलिफ इसमें वो बातें मिल रही हैं जो आई नहीं और वो रिपोर्ट हो रही हैं। असल में जो कोर्ट रिपोर्टिंग है ये बड़ी टेक्निकल रिपोर्टिंग होती है। इसमें हम हमेशा से देखते हैं कि बड़े जब फैसले आते हैं उस पर कोई कमेंट करना, उस पर बोलना या उसके जो मदरजात हैं उस पर फौरी तौर पर कोई रिएक्शन करना ये बड़ा मुश्किल होता है। 224 सफ़ात का फैसला जब आया
تو اس کا عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ آخری صفحے پر ہم جا کر یہ دیکھ لیتے ہیں، لیکن ہمارے مد نظر اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور اس میں جو کنکلوژن ہوتا ہے وہ آخری 2-3 صفحات پر لکھا ہوتا ہے۔ اسی طرح کل جب فیصلہ آیا تو مختلف ہمارے جو اینکرز ہیں یا صحافی ہیں انہوں نے آخری کنکلوژن دیکھا، لیکن وہ کنکلوژن فیصلے کا کنکلوژن نہیں تھا، بلکہ جو جسٹس یحییٰ افریدی کا جو جزوی اختلاف ہے اس کا کنکلوژن تھا۔ اس کنکلوژن میں صدر کے خلاف، جو قانون ہے وزیر قانون ان کے خلاف، شہزاد اکبر کے خلاف کافی سخت جو ہے وہ جو فائنڈنگ ڈائریکشنز تھیں ان کو پھر رپورٹ ہونا شروع ہوئے ٹویٹر پہ، بہت سارے لوگوں نے اس کو شیئر کیا، اس پہ کامنٹ کیا، لیکن جب تک ہمیں پتہ چلتا یا ہم کوئی اس پہ کامنٹ کرتے اس وقت تک وہ چیزیں وائرل ہو چکی تھی، لیکن ایکچوئل فیصلہ وہ نہیں تھا۔ ایکچوئل فیصلہ تقریباً 170 صفحے پر ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد 2 ججز ہیں، ان کے ایک کا اضافی نوٹ ہے اور ایک کا اختلافی نوٹ ہے، اس کے بعد وہ اس پہ اپنا جو ہے کامنٹ کرتے ہیں۔ 170 صفحے پہ جو فیصلہ ختم ہوتا ہے اس کا جو کنکلوژن ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا۔ اصل میں جو جہاں پہ وہ مار کھائی ہے کسی نے وہ ٹیکنیکلٹیز ہیں کورٹ رپورٹنگ کی، جیسے وہ ورڈ تھا قانونی بدنیتی، انہوں نے ایک چینل نے چلا دیا کہ بدنیتی پر مبنی، تو یہ ایک معاملہ تھا۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز مطلب قانونی بدنیتی بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ہے کہ قانونی سکم ہے، قانونی تقاضے جو تھے، پروسیجرل جو ایشوز تھے وہ اس کو قانونی بدنیتی کہا، اس لیے قانونی بدنیتی کا لفظ جو استعمال کیا، بدنیتی نہیں کہا اس ساری۔ ساقب صاحب ایک اس میں واضح ایک شخصیت ایسی بھی ہیں جن کے خلاف کارروائی کا حکم ہو گیا، اب وہ کون ہے؟ وہ بیچارے کون بد نصیب ہے؟ باقی تو میرے خیال میں سارے کچھ لے اور دے ہو گیا، لیکن ایک ایسی شخصیت ہے جو بیچ میں آ گئی ہیں۔ اصل میں کہتے یہی ہے کہ آپ جب اقتدار میں ہوں تو آپ کو سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے، خاص طور پہ جو عدلیہ ہے اس کے خلاف۔ تو جب وہ فردوس عاشقوان جو سیالکوٹ سے تعلق رکھتی ہیں اب وہ اقتدار میں بھی نہیں ہے، بلکہ ایون ہم کہیں ان کے اسکرین پہ کہیں نہیں دیکھتے، ایون کسی میٹنگ میں بھی ان کو نہیں بلایا جاتا، لیکن ابھی ان کو جو ججز کا جو فیصلہ ہے اس کے توہین عدالت کی جو کارروائی ہے اس کو بھگتنا پڑے گا، کیونکہ انہوں نے تضحیک امیز الفاظ استعمال کیے ہیں۔ یہ سپریم کورٹ نے کل اپنی ججمنٹ میں لکھ دیا ہے، تو یہ اس کے جو اثرات ہیں وہ بڑے خطرناک ہوں گے۔ ثاقب بشیر صاحب سینئر کورٹ رپورٹر ہیں اور کورٹ کی چیزوں کو سمجھتے ہیں، ہم بھی یہاں پہ آتے ہیں، چھوٹا موٹا کام کرتے ہیں، اپنے کورٹ کی چیزیں فیصلے آتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، لیکن پرابلم وہاں پہ ہوتی ہے جب ٹیلی ویژن پہ وہ اینکر پرسن جن سے ہمیں کوئی اختلاف تو نہیں ہے، وہ یقیناً ہمارے سینئرز ہیں، ان کا سیاست میں اور ان چیزوں میں بڑا عبور ہے، ان کے پاس انفارمیشن بھی اوپر سے آ رہی ہوتی ہے، لیکن شاید کورٹ رپورٹنگ بڑی ٹیکنیکل چیزیں ہیں جس کو ٹیکنیکلی دیکھنا ہوتا ہے، لیکن جب وہ آتا ہے تو فیصلہ آتا ہے تو اس میں ہم اپنی مرضی کی باتیں جب ٹویٹ کرتے ہیں یا رپورٹ کرتے ہیں تو وہ میرے خیال میں اپنے پروفیشن کے ساتھ بھی بدنیتی ہوتی ہے، اس کے ساتھ بھی بددیانتی ہوتی ہے۔ تو آئندہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا، ٹی وی چینل کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ ایسا جب فیصلہ آتا ہے تو اس پہ یقیناً کورٹ رپورٹرز کے اگر تجزیے لے جائیں تو وہ بہت زبردست ہوں گے، حقائق پر مبنی ہوں گے، اور جو ایک اب ہو رہا ہے جس پہ ٹھٹھا اڑایا جا رہا ہے، جس پہ لوگ پریشان دکھائی دے رہے ہیں کہ یار یہ ایک بات ہوئی ہی نہیں اور وہ رپورٹ ہو رہی ہے، تو میرے خیال میں اس کا سدباب بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو مجھے اور ثاقب بشیر صاحب کو آپ دیجئے اجازت، اس ویلاگ کو کامنٹ کیجئے، لائک کیجئے اور اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیجئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اللہ حافظ۔